कल से उसे वेंटिलेटर पर डाल दिया गया। इस ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। अब बार बार सोच के तमाम रात सो नहीं पाई थे। बच्ची की पसलियाँ, हड्डियाँ, टांगे, हाथ तक तोड़ दिए गए। कौन सी अपने अंदर के जानवर को तस्कीन पहुंचा रही थी। वो हाथ जोड़ती थी, वो माफिया मांगती थी, वो कहती थी मुझे माफ़ कर दिया जाए, मुझ पे ये जुल्म ना किया जाए। ये खातून हमें किसी यजीद से कम नजर आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फराह इकरार, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। जिस वक्त ये वीडियो आप तक पहुँच रही होगी, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही होगी, रिजवाना वो 14 साल बच्ची जिसको सेशन जज आसिम हफीज़ की बीवी सोमिया साहिबा ने तशद्दुद का निशाना बनाया था, वो वेंटिलेटर पर मौजूद है। बहुत ही तकलीफ़देह हालत में अस्पताल में थी और कल से उसे वेंटिलेटर पर डाल दिया गया। इस वक्त वो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला है, ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। तो सबसे पहले तमाम हजरात से गुजारिश है, ख़वातीन हजरात, बूढ़े बुज़ुर्ग, बच्चे के, वो सब हाथ उठाकर अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करेंगे। अल्लाह ताला रिजवाना को सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, क्योंकि उस पर जो तशद्दुद हुआ है, जो जुल्म हुआ है, जो उसके साथ बर्बरियत बरती गई है, जिस तरह का दरिंदों से भी बदतर सलूक उस बच्ची के साथ किया गया है, वो अल्फाज में बयान करना इंतहाई मुश्किल है। और उस पर जुल्म ये कि जिन साहिबा ने वो जुल्म, तशद्दुद, बर्बरियत बरती है, वो इस वक्त गिरफ्तारी से कबल ज़मानत पर मौजूद है, महफूज है। किसी मकाम पर यही बताया जा रहा है छुपा दिया गया है। सोमिया उनका नाम है और आसिम हफीज़ जो कि इस्लामाबाद सेशन कोर्ट के जज हैं, उनकी वो अहलियाँ हैं। सबसे पहले तो मैं आपको दर्दनाक पहलू ये बताऊं कि वो खातून सोमिया आलम जिन्होंने इस बच्ची पर इस कदर जुल्म किया, इस कदर तशद्दुद किया, दरिंदगी बरती, सबसे पहले लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक की अदालत से उनको गिरफ्तारी से पहले ही ज़मानत दे दी गई है। और बच्ची की हालत तो आपके सामने ही है। आप देख रहे हैं कि उसके वालिदैन किस तरह से वावेला कर रहे हैं। उसकी वालदा और वालिद जनरल अस्पताल में मौजूद हैं और इस वक्त तो पता नहीं किस हालत में होंगे। मैं भी बार बार सोच के तमाम रात सो नहीं पाई। और जिन भी वालिदैन को अपनी औलादों का ख्याल आ रहा होगा, जो भी इस बच्ची के बारे में जान चुके होंगे मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए से, वो भी दुआगो होंगे और हमें मज़ीद दुआएं करनी है, क्योंकि वेंटिलेटर पर बच्ची गई है और बताया यही जा रहा है ज़राए के मुताबिक कि बच्ची की हालत इस वक्त ठीक नहीं है। वो एक जंग में है इस वक्त। अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी को महफूज रखे, अल्लाह ताला उसको बचाए। वाक़या आप तमाम लोगों को पता है, पहली दफ़ा ऐसा वाक़या नहीं हुआ, इससे पहले भी ऐसे दर्दनाक वाक़यात हमारे सामने आते गए हैं और बदकिस्मती से कानून की गिरफ्त से बचते रहे हैं ऐसे लोग, सज़ाएं नहीं मिलती रही हैं। और यही एक बड़ी वजह है कि बहुत ही कम लोगों को सज़ाएं मिली और जिनको मिली भी वो भी बाद में फिर बासानी आज़ादाना घूम फिर रहे हैं कि बार बार ऐसे वाक़यात पेश आते हैं। हम तमाम लोग आज के वाक़े पे भी अफसोस का इजहार कर रहे हैं। रिजवाना के मुतालिक भी हमें ये मालूम हुआ कि 6 माह कबल बच्ची रिजवाना को सरगोदा से इन साहिबा के घर भेजा गया, जहाँ पर बच्ची काम काज में मदद करती थी। उम्र बच्ची की 14 और 15 साल के दरमियान है। वो मासूम बच्ची घर के कामों में कोई गलती कोताही कर जाती तो उसको बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जाता, इतना मारा जाता कि बैट तक टूट गया, मजबूत बल्ला जिससे क्रिकेट खेला जाता है वो टूट गया। बच्ची पर पता नहीं किस किस चीज़ से वार किए जाते थे। बच्ची की पसलियाँ, हड्डियाँ, टांगे, हाथ तक तोड़ दिए गए। एक लम्हे को उस जालिम औरत के हाथ नहीं कांपे कि वो एक मासूम बच्ची के साथ क्या सलूक रवा रखे हुए हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर बच्ची को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था। बच्ची को अपने वालिदैन से बात नहीं करने दी जाती थी। वालिदा बताती है कि जब उससे बात करने की कोशिश करते थे हम, तो वो साहिबा सर पे डंडा रखे खड़ी होती थी, मौजूद होती थी, कहती थी बताओ मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, मैं यहाँ पर बहुत खुश हूँ, मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है। हालांकि हकीकत उसके बरक्स थी। बच्ची को रोज़ाना की बुनियाद पर खाना नहीं दिया जाता था। उसको कई कई दिन कमरों में बंद कर दिया जाता था। उस बच्ची को अकेले घर में छोड़ कर चले जाते थे। एक दिन तो
3 روز کے لیے کہیں ان تمام خاندان والوں کو جانا تھا اور وہ 3 دن کے لیے بچی کو گھر میں بند کر کے چلے گئے. آخر اس بچی کو کس چیز کی سزائیں دی جا رہی تھی. اور بچی کی والدہ نے یہ بھی بتایا، حارث بھٹی ہے میرے بھائی ہیں، انہوں نے انٹرویو کیا ان کے والدین کا، تو انہوں نے بتایا کہ وہ بچی کو مارتی تھی اور پھر کہے لگاتی تھی، خوش ہوتی تھی، گانے گاتی تھی. یہ کون سا طرز عمل ہے؟ کون سی اپنے اندر کے جانور کو تسکین پہنچا رہی تھی جو اس طرح کا وہ سلوک کرتی تھی اور بچی کو مار مار کے لہو لہان کر دیتی تھی. اس قدر بری حالت میں بچی کو پھر والدین وہاں سے جا کے گھر سے نکال کے لے کر آتے ہیں، جنرل اسپتال لاہور میں لے کر آتے ہیں، جہاں پر اس بچی کا علاج ڈاکٹرز ہی کر رہے ہیں. سرکاری لحاظ سے جو بھی علاج ہوتا ہے وہی وہاں پر بچی کا علاج ہو رہا ہے. اور بچی پر اتنا تشدد ہوا کہ اس کے خون کی روانی رک گئی. خون کی روانی رک جانے سے بچی کی زندگی اس وقت مشکل میں پڑ گئی ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اس کے جسم میں جو زخم ہے، جس کو ہم محاورتاً کہتے ہیں کہ ناسور بن گئے ہیں، وہ واقعی میں ہی بچی کے جسم میں ایک ناسور بن کے یہ زخم پل گئے ہیں. اور اس بچی کی کیفیت سوچیے، ننھی منی معصوم بچی پر جب یہ ظلم ہوتا ہوگا تو وہ کیا کرتی ہوگی. اس کی والدہ کے مطابق وہ ہاتھ جوڑتی تھی، وہ معافیاں مانگتی تھی، وہ کہتی تھی مجھے معاف کر دیا جائے، مجھ پہ یہ ظلم نہ کیا جائے، مجھ پر یہ تشدد نہ کیا جائے، میرے ساتھ یہ سب کچھ نہ کیا جائے، میرا قصور کیا ہے. اور آپ یقین جانیے آج 9 محرم الحرام ہے. آج ہم حضرت امام حسین ان کی قربانیوں کو یاد رکھتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہم یزید ملعون پر لعنتیں بھی بھیجتے ہیں. تو یہ جو بچی کے ساتھ سلوک ہوا ہے یہ کسی یزیدیت سے کم ہے. یہ خاتون ہمیں کسی یزید سے کم نظر آ رہی ہے جو باہوش ہے، جن کے شوہر ایک اعلیٰ عہدے پر فائز ہے، لیکن ان کا بچی کے ساتھ سلوک کچھ اور ہی کہتا ہے. اور ابھی وہ بڑے آرام سے سکون سے آزادانہ اپنی زندگی کو گزار رہی ہیں اور بچی کے والدین اس وقت مشکل میں ہیں. بچی مشکل میں ہے. بچی جس تکلیف اور کرب سے گزر رہی ہے وہ تو اس وقت بتانے سے بھی قاصر ہے. وہ تو کچھ کہہ بھی نہیں پا رہی. وہ تو بالکل بے ہوشی کی حالت میں اسپتال لائی گئی اور ابھی تک اسی حالت میں ہے، بلکہ اس کی حالت بد سے بدترین ہو گئی ہے اور اس کو اس وقت دعاؤں کی اشد ضرورت ہے. بار بار میں یہی کہوں گی کہ آپ دعا کیجیے. اور میں سوچنے پر یہ بھی مجبور ہو جاتی ہوں کہ لوگ ایسے ظالم کیسے بن جاتے ہیں. ہمارے یہاں پر بہت سے ایسے لوگ ہیں جو غربت کی سطح سے نیچے بھی زندگی گزار رہے ہیں. ان کے جو معصوم بچے ہیں ان کے لیے وہ ان کے بازو ہیں، وہ ان کی کمانے کے لیے ایک ذریعہ بن جاتے ہیں. وہ بچے وہ گھر والوں کا ساتھ دیتے ہیں. وہ بچے گھر کے بڑے ہی ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپ کے لیے کمائی کرتے ہیں. ان کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے. اور پھر میں والدین سے بھی استدعا کرنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں کا حال احوال جاننے کے لیے آپ جاتے رہا کریں جن گھروں میں آپ نے بچوں کو چھوڑا ہے. قوانین موجود ہیں چائلڈ لیبر کے، لیکن ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پر اس کو روکنا تو ناممکن سی بات ہے. لیکن اس طرح کی چیزوں کو روکا جا سکتا ہے قانون کا سہارا لے کر. ہماری اعلیٰ عدلیہ سے مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس معاملے میں عدل کا، انصاف کا معاملہ برتے گی. اور یہ بڑا ضروری ہے، اس کے بغیر ہو نہیں پائے گا کچھ. دل بڑا دکھی ہے، پریشان ہے. اس وقت بیان نہیں کر سکتی جو جذبات ہیں جو میں محسوس کر رہی ہوں. صرف دعا کر سکتی ہوں، دعا کر رہی ہوں. رات سے بڑی پریشانی میں وقت کٹا ہے اور ابھی بھی دل دکھی اور پریشان ہے. اور اسپتال کے ذرائع سے رابطہ کر کے جاننے کی کوشش بھی بار بار کی ہے کہ اس وقت بچی کی حالت کیا ہے. کسی کو ملنے نہیں دیا جا رہا بچی سے. اس کے گھر والے وہاں باہر موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے بچی جس کیفیت میں اس وقت ہے صرف ڈاکٹرز ہی اس کی دیکھ بھال کر سکتے ہیں. اور میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ کرے اور بچی کی جان بچ جائے. اور وہ ظالم خاتون سے بھی میں کہنا چاہوں گی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، کیونکہ اس بچی کے ساتھ جو آپ نے کر دیا ہے، اس بچی کو ایک زندہ لاش بنا کے چھوڑ دیا ہے. ابھی کچھ نہیں پتا اس بچی کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کسی بھی لمحے کیا ہو سکتا ہے. تو جب آپ کے گریبان تک اللہ کے نظام کا، اللہ کے انصاف کا ہاتھ پہنچے گا، اللہ کی لاٹھی آپ پر پڑے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کوئی جسٹس آپ کو بچانے نہیں آئے گا. پھر کوئی آپ کے شوہر نامدار آپ کی مدد کو نہیں پہنچیں گے. آپ کو کوئی قبل از گرفتاری ضمانت نہیں ملے گی. پھر کیا کریں گے آپ؟ ایک لمحے کو سوچیے گا. مجھے اجازت دیجیے گا.
اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.